अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 18 सूरतुन नूर आयत नंबर 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुन अंज़लनाहा व फ़रज़नाहा व अंज़लना फ़ीहा आयातिन बय्यिनात वअंज़लना फ़ीहा आयातिन बय्यिनातिन लअल्लकुम तज़क्करून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इस सूरह मुबारका का नाम सूरतुन नूर है। इसी सूरह मुबारका में आगे चलकर एक आयत मुबारका है, अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़। इस आयत मुबारका से लेकर इस सूरह मुबारका का नाम सूरतुन नूर रखा गया। इस सूरह मुबारका में इफ़्फ़त और पाकदामनी के मसाइल ज़्यादा बयान किए गए हैं। मर्दों और औरतों दोनों के लिए हुक्म है कि कुरान पाक मुकम्मल सीखें, लेकिन सूरतुन नूर के बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ये औरतों को सिखाओ। इसमें औरतों के अहकामात, उनके मुताल्लिक़ ज़्यादा चीज़ें हैं। इसकी पहली आयत मुबारका में इस सूरह मुबारका की अहमियत बयान की गई है। सूरतुन नूर मदीना तय्यबा में नाजिल हुई और इसकी 64 आयात हैं और 9 रुकू हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान बहुत रहम करने वाला है। सूरतुन अंज़लनाहा, सूरतुन ये एक सूरत है, अंज़लनाहा हमने इसको उतारा है, व फ़रज़नाहा और हमने इसके अहकाम को मुकर्रर किया है, व अंज़लना फ़ीहा और हमने उतारे हैं इसमें आयातिन बय्यिनात साफ़ साफ़ बातें, लअल्लकुम तज़क्करून ताकि तुम नसीहत हासिल करो, याद करो उनको। अब इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला ने इफ़्फ़त और पाक दामनी के मसाइल ज़िक्र फरमाए और इनकी सज़ाओं का ज़िक्र फरमाया है। शरीयत मुताहरा ने इंसान को गलतियों और गुनाहों से बचाने के लिए कुछ सज़ाएं मुकर्रर फरमाई हैं, जिनको हुदूदुल्लाह कहा जाता है। उन हुदूदुल्लाह का मकसद ये होता है कि अगर एक आदमी को सज़ा जारी होती है तो दूसरे लोग तौबा ताइब हो जाते हैं और वो गुनाह की तरफ ज़हनी मैलान नहीं रखते, बच जाते हैं। सज़ाएं दो किस्म की शरीयत मुताहरा की तरफ से। कुछ सज़ाएं वो हैं जिनको हुदूदुल्लाह कहा जाता है, जिनकी तायीन कुरान पाक में मिल जाए, और कुछ सज़ाएं वो हैं जिनको ताज़ीरात कहा जाता है। ये वो सज़ाएं हैं जो काजी और जज की अपनी सवाबदीद पर हैं कि वो ऊपर नीचे जहां मुनासिब समझें जुर्म को देखते हुए सज़ा को तजवीज़ कर दें। इसको ताज़ीर कहते हैं। कुरान पाक ने जिन सज़ाओं का ज़िक्र फरमाया वो 4 हैं, जिनको हुदूद शरइया कहते हैं। नंबर 1 चोरी की सज़ा, नंबर 2 पाक दामन औरत पर तोहमत लगाने की सज़ा, नंबर 3 शराब पीने की सज़ा, नंबर 4 ज़िना करने की सज़ा। चारों जुर्म बहुत बड़े हैं
لیکن ان چاروں میں جو سب سے خطرناک اور بدترین جرم ہے وہ زنا اور بدکاری کا جرم ہے۔ اس سورہ مبارکہ کی دوسری آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے اس کی سزا کو ذکر فرمایا، جو کہ آج کے ہمارے سبق کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی نصیحت کے لیے پورا قرآن پاک نازل فرمایا، اور اسی نصیحت میں ہی سزاؤں کو بھی جاری فرمایا کہ سزاؤں سے جرم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ تو دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے بے حیائی اور فحش باتوں کی روک تھام کے لیے دور دور تک اللہ تعالیٰ نے پہرے بٹھائے ہیں۔ ان پہروں میں سب سے پہلا پہرا عورت کے ذمہ لگایا کہ اے عورت تو پردہ کر۔ سب سے پہلی ڈیوٹی عورت کی کہ عورت کے لیے پردے کو لازم کر دیا گیا۔ دوسری ڈیوٹی مرد پر ڈالی گئی، مردوں کو حکم دیا گیا کہ آپ نے نظریں نیچے رکھنی ہیں۔ پھر تیسری ڈیوٹی عورت پر آئی کہ اگر آپ نے کبھی زیور پہنا ہے تو ایسا زیور یا ایسی جگہ پر نہیں پہننا کہ جس کی آواز مردوں کو سنائی دے، کسی اور کے پاس آواز جائے تیرے زیور کی۔ پھر عورت کی آواز بھی پردہ ہے، چاہے وہ عورت ویسے گفتگو کرے چاہے گانے گائے، اس کو ممنوع قرار دے دیا گیا۔ اب اللہ تعالیٰ نے یہ ساری پابندیاں کس لیے رکھیں؟ تاکہ جو زنا اور بدکاری کا دور دراز ایک راستہ نظر آ رہا ہے وہاں تک انسان پہنچنے ہی نہ پائے، اور اس سے پہلے ہی وہ رک جائے۔ اب ان تمام معاملات کو دیکھنے کے بعد اگر کسی سے کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے تو شریعت مطہرہ کا حکم یہ ہے کہ خلوت میں، تنہائی میں اس کو سمجھایا جائے کہ بھئی آپ نے یہ غلطی کی ہے، اللہ سے توبہ کر لیں۔ لیکن اگر اس نے کوئی ایسی غلطی کر لی جو کہ حدود شرعیہ میں ہے، پھر اللہ کی طرف سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اب خلوت، تنہائی اور اس کی پردہ پوشی سب بند، ختم۔ اب حکم یہ ہے کہ اس کے اوپر سزا جاری کی جائے۔ کب تک اس کی پردہ پوشی تھی؟ جب تک یہ پچھلے راستوں میں تھا اور اینڈ نہیں پہنچا تھا، اس نے حدود کو ٹچ نہیں کیا تھا۔ اب اگر اس کی غلطی کے باوجود اب اگر پردہ پوشی کر جاتے ہیں اور اس سے درگزر والا معاملہ کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر ترس کھا جاتے ہیں، اس کے اوپر رحم کھا جاتے ہیں، تو دوسرے لوگوں کو طاقت ملے گی اور وہ بھی کل کو یہی جرم کریں گے، اور اس سے فساد برپا ہو جائے گا، زمین پر ایک جرم برپا ہوگا۔ کس وجہ سے؟ کہ جرم کا دروازہ کیوں بند نہیں کیا گیا۔ اس لیے قرآن پاک کی اس سورہ مبارکہ کی دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا کہ سنو، الزانیۃ والزانی، الزانیۃ مؤنث کا صیغہ، بدکاری کرنے والی عورت، والزانی بدکاری کرنے والا مرد، فجلدو کوڑے مارو، کل واحد ہر ایک کو، منہما ان دونوں میں سے،
मिआता जल्दतिन, 100 कोड़े। ये फजलिदू ये जिल्द से है, चूंकि जो कोड़ा बनाया जाता है वो चमड़े का होता है, वो भी एक जिल्द से बनाया जाता है, इसलिए उसको फजलिदू के लफ्ज़ से शुमार किया गया कि इसको 100 कोड़े मारे जाएं। लेकिन ये सज़ा उस आदमी के लिए है जो कि गैर शादीशुदा है। अगर उससे ये गलती सरजद हो जाती है तो उसके लिए सज़ा है कि उसको 100 कोड़े मारे जाएं। वला तअखुज़कुम, कुरान पाक के अहकामात पढ़ के देखें तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि ना आए तुम्हें, वला तअखुज़कुम, ना आए तुम्हें, बिहिमा, इन दोनों पर, रअफ़तुन, कोई तरस, फी दीनिल्लाही, अल्लाह के हुक्म पर अमल करने में। अब जाहिर बात है कोड़े मारना ये एक सजा है, और सजा के मामले में तुम्हें तरस ना आ जाए। एक तरफ इंसान है, हो सकता है कोई रिश्तेदारी सामने आ जाए, कोई दोस्ती सामने आ जाए, कोई मोहब्बत प्यार का गलबा आ जाए। अल्लाह ने हुक्म दे दिया, एक तरफ तुम्हारी मोहब्बत होगी और एक तरफ अल्लाह की मोहब्बत होगी। तुमने अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के हुक्म को तरजीह देनी है। अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में किसी के सामने किसी के ऊपर तरस खाकर उसका अल्लाह का हुक्म नहीं छोड़ना। तुमने लगाने हैं कोड़े उसको। अब देखने में बहुत सख्त सजा है, लेकिन ये बात याद रखें कि शरीयत मुतहरा की जितनी भी सजाएं हैं, इनका असल मकसद यह है कि जुर्म का दरवाजा बंद कर दिया जाए। और उसकी आप निशानी आगे देखें, अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वला तअखुज़कुम, ना आए तुम्हें, बिहिमा, इन दोनों पर, रअफ़तुन, कोई तरस, फी दीनिल्लाही, अल्लाह के हुक्म चलाने में। इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाही, अगर तुम यकीन रखते हो अल्लाह की ज़ात पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर। अगर तुम्हारा अल्लाह की ज़ात पर ईमान है, अगर तुम्हारा आखिरत पर ईमान है, तो फिर तुम्हें अल्लाह हुक्म दे रहे हैं, तुमने किसी पर तरस नहीं खाना अल्लाह का हुक्म चलाते वक्त। वल यशहद, और चाहिए कि देखें, अज़ाबहुमा, इन दोनों की सजा को, ताइफतुन, एक जमात, मिनल मुमिनीन, ईमान वालों की। ये बंद कमरे में सजा जारी नहीं कर देनी कि कोड़े मारे जा रहे हैं। ऐलान सुने अल्लाह ताला का क्या है, फरमाया वल यशहद, चाहिए कि देखें, अज़ाबहुमा, इन दोनों की सजा को। ये जो मर्द औरत जिनसे बदकारी हुई, इनको जो सजा जारी होगी, ये सजा बंद कमरे में नहीं देनी चाहिए, बल्कि इसको देखें, ताइफतुन, एक जमात, मिनल मुमिनीन, ईमान वालों की, एक ईमान वालों की जमात के सामने ये सजा जारी होनी चाहिए। अब इसमें देखें कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि 100 कोड़े मारने हैं। अब कोड़ा किस तरह का होना चाहिए और उसके मारने की हद कितनी होनी चाहिए, कितने ज़ोर से मारना है, ये तशरीह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में बयान फरमाई। पहली शर्त तो ये रखी गई कि जो कोड़ा है आपके पास, उसके ऊपर कोई दंदाने या कोई चीज ना हो जिससे जख्म लगने का खतरा हो, कि जब आप मारें तो अगले बंदे को जख्म हो जाए। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीका बयान फरमाया कि मारना इस अंदाज से है कि जिसमें बिल्कुल आहिस्ता भी ना हो और इतना जोर से भी ना हो कि अंदर का चमड़ा ही फट जाए, और इतना भी आहिस्ता ना हो कि उसको पता भी ना चले कि मुझे सजा में दी जा रही है। इन तमाम शराइत को मद्देनजर रखकर अब जारी होगी सजा कि इसको 100 कोड़े मारे जाएं।
لیکن جو بندہ شادی شدہ ہے یا عورت شادی شدہ ہے اس کے لیے سزا اور ہے، وہ ہے سنگسار کرنا، کہ پتھر مار مار کے اس کو مار دینا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا۔ ایک مرد جو کہ غیر شادی شدہ تھا اور ایک عورت جو کہ شادی شدہ تھی، وہاں وہ ملازمت کرتا تھا۔ ان دونوں سے غلطی سرزد ہو گئی۔ لڑکے کا باپ پکڑ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آیا کہ حضور اس سے یہ غلطی سرزد ہو گئی، اس کو پاک کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شواہد مکمل کرنے کے بعد سزا کا اعلان جاری فرما دیا۔ آپ ہی قاضی تھے، آپ ہی جج تھے، آپ نے اعلان فرما دیا سزا پر عمل درآمد کیا جائے، اور اس لڑکے کو 100 کوڑے مارے گئے۔ جبکہ وہ خاتون وہ شادی شدہ تھی تو اس کو سنگسار کر دیا گیا۔ تو اس واقعے سے معلوم ہوا اور احادیث مبارکہ سے معلوم ہوا کہ دونوں سزائیں الگ الگ ہیں۔ شادی شدہ کے لیے سزا الگ ہے، غیر شادی شدہ کے لیے سزا الگ ہے۔ اور یہ جو زنا اور بدکاری ہے، یہ ایسی خطرناک چیز ہے کہ امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زنا سے بچو، اے انسانوں کے گروہ، زنا سے بچو، زنا جیسی برائی سے بچو، کیونکہ اس میں 6 باتیں پائی جاتی ہیں جن میں 3 کا تعلق دنیا سے ہے اور 3 کا تعلق آخرت سے ہے۔ دنیا کا تعلق، نمبر 1، زانی مرد ہو یا عورت ہو، اس کے چہرے سے رونق ختم ہو جاتی ہے۔ نمبر 2، محتاجی میں مبتلا ہو جاتے ہیں بعض اوقات۔ نمبر 3، ان کی عمر میں خیر و برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اور آخرت کی 3 خرابیاں کیا ہیں؟ 3 معاملات اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنتے ہیں۔ نمبر 2، اس کا حساب برا ہوگا، بدترین حساب، سخت حساب۔ اور نمبر 3، وہ جہنم کا شکار بن جائیں گے۔ تو یہ وہ سزائیں ہیں، یہ وہ معاملات ہیں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس سے پابندی لگا دی اور منع فرما دیا کہ اس کے کیا قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا، کہ زنا کے قریب بھی مت جانا۔ سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ نے ابتدائی اسلام میں زنا اور بدکاری کی سزا کو ذکر فرمایا۔ یہ ڈائریکٹ 100 کوڑے کی سزا شروع میں نہیں آ گئی۔ ابتدا میں کیا سزا رکھی گئی کہ اگر کسی عورت سے یہ غلطی سرزد ہو جائے تو اس کو گھر کے اندر قید کر دیا جائے جب تک کہ وہ توبہ تائب نہ ہو، وہ اپنی غلطی پر شرمندہ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ سزا وقتی طور پر تم نے دینی ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی دوسرا حکم نازل نہیں ہو جاتا۔ جب اللہ کا کوئی دوسرا حکم آ جائے گا پھر وہ سزا ہوگی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے حکم بعد میں یہ نازل فرما دیا کہ ان کو کوڑے مارے جائیں، یہ سنگسار کیا جائے۔ اسی طرح مرد کے لیے بھی ابتدا میں سزا رکھی گئی، اب اس کے لیے بھی یہ کوڑے اور سنگسار کرنے کی سزا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جاری فرما دی گئی۔ اس کے بعد اگلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک قانون بیان فرمایا، الزانی لا ينکح الا زانیۃ او مشرکۃ۔ الزانی بدکار مرد، زانی مرد، لا ينکح وہ نکاح نہیں کر سکتا، الا زانیۃ مگر بدکار عورت سے، او مشرکۃ یا مشرکہ عورت سے۔ اسی طرح والزانیۃ اور بدکار عورت
ला यनकिहुहा, वो नहीं निकाह कर सकती, इल्ला ज़ानिन, मगर बदकार मर्द से, औ मुशरिकुन, या मुशरिक मर्द से। व हुर्रिम ज़ालिका अलल मुमिनीन, और ये हराम है ईमान वालों पर। यहां पर एक उसूल और एक ज़ाब्ता, एक कानून बयान कर दिया गया कि भाई जो भी मर्द हो, जानी हो, वो फिर जानिया से निकाह करेगा, वो पाक दामन से निकाह नहीं करेगा। इसी तरह जो जानिया है वो एक जानी मर्द से जाकर फिर निकाह करेगी, वो पाक दामन से नहीं निकाह नहीं करेगी। लेकिन ये बात याद रखें कि ये उस सूरत में है जबकि वो अपने गुनाह पर डटे हुए हैं, तौबा तैब नहीं हो रहे। अगर तौबा तैब हो जाते हैं तो क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमन ला ज़म्ब लहू, तौबा करने वाला बंदा ऐसे है जैसे उसने गुनाह किया ही नहीं, अल्लाह उस गुनाह को माफ़ फरमा देते। तो जो तौबा तैब हो गया उसके लिए ये कानून नहीं है, ये उस बंदे के लिए है कि जो इस जुर्म के ऊपर चल रहा है और इसी के ऊपर डटाई के साथ अल्लाह ऐलान इसी को करे जा रहा है, तो उसके लिए हुक्म है कि भाई फिर पाक दामन औरत की उस बंदे के साथ शादी थोड़ी करनी, वो फिर जो गुनाहगार जैसे ये गंदा है ऐसे गंदी औरत को उसके साथ वो निकाह करेगा बस। तो अगर वो तौबा तैब हो जाते हैं तो फिर उनके लिए ये एक पाक दामन मर्द और पाक दामन औरत, वहां पर उनकी शादी होगी। और आखिर में ये जो फरमाया गया वह हुर्रिम ज़ालिका अलल मुमिनीन, कि ये हराम है ईमान वालों पर, कि मुजब गुनाह है कि ईमान वाले बंदे ऐसी गलती नहीं कर सकते कि वो ज़िना की तरफ या ये जो शिरक है इसकी तरफ वो तवज्जो करें। ईमान वाले बंदे इससे महफूज हैं, ये अल्लाह ताला की रहमत है ईमान वालों पर। अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।